अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान बशीर। मैं हूं अंजला इरफान। बुलेटिन में हमारे साथ होंगी हुदा शाह भी। नाज़रीन, नैब का बानी तहरीक इंसाफ की अहलिया बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने का फैसला। ज़राए का बताना है बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के लिए नैब रावलपिंडी की टीम KP भिजवा दी गई है। बुशरा बीबी को 190 मिलियन पाउंड केस में वारंट जारी होने पर गिरफ्तार किया जाएगा। जी हाँ, इस पर बात करेंगे अपने नुमाइंदे अदरीस अब्बासी से। अदरीस, बताइएगा इसकी डिटेल। जी देखिए, नैब रावलपिंडी की जो टीम है वो खैबर पख्तूनख्वा भिजवा दी गई है। 190 मिलियन पाउंड केस में बुशरा बीबी के जो एहतसाब अदालत इस्लामाबाद है वहां से वारंट गिरफ्तारी जो है वो पहले के ही जारी किए जा चुके हैं, जिसकी बिना पर उनको इस 190 मिलियन पाउंड केस में गिरफ्तार जो है वो किया जाएगा। जिस हवाले से जो नैब की रावलपिंडी की जो टीम है वो खैबर पख्तूनख्वा के लिए निकल गई है। नैब की टीम 3 रोज कबल भी खैबर पख्तूनख्वा गई थी और गिरफ्तारी की कोशिश की, लेकिन उसमें कोई कामयाबी उनको हासिल नहीं हुई और कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। और आज दोबारा नैब की टीम जो है वो तश्कील दी गई थी और गिरफ्तारी के लिए इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के लिए वो रवाना हो चुकी है। और नैब खैबर पख्तूनख्वा को भी ये हिदायत दी गई है कि वो नैब रावलपिंडी की टीम से मुकम्मल ताउन करे और उनके जो है बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के लिए उनके साथ जो है वो तमाम तर जो भी कानूनी चीजें हैं उसको पूरे करके उनकी मुआवनत जो है वो वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में करे। शुक्रिया अदरीस, आप इसकी डिटेल्स बता रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि इस्लामाबाद पर लश्कर कशी की गई। पाकिस्तान के दुश्मन मुआशी तरक्की नहीं चाहते। नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप की शिरकत से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कौमी सलामती का बराह रास्त ताल्लुक मुआशी सिक्योरिटी से है। KP को NFC के अलावा 600 अरब रुपए दिए जा चुके। ये रकम दहशत गर्दी के असरात से निमटने के लिए दी गई। वो अभी तक पेशावर पर सेफ सिटी प्रोजेक्ट क्यों नहीं बना सके। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन व अमान की सूरत हाल पर इजलास हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा इस्लामाबाद पर लश्कर कशी करने वाले शरपसंद टोले के खिलाफ फौरी कानूनी चाराजोई की जाए। बुलवाइयों से निमटने के लिए इस्लामाबाद और मुल्क भर में एंटी राइट्स फोर्स कायम की जाए। स्टॉक एक्सचेंज जो आज 1 लाख पॉइंट्स को क्रॉस कर गया। What was happening here in Islamabad? As a result of that, stock exchange had a steep fall, probably the biggest fall in its history. It fell by 4,000 points. There was Lashkar Kashi on Islamabad, and thousands of people were marching with guns in their hands and lots of other kind of ammunition to create all kind of uncertainty and chaos. अब मुल्क के खिलाफ जो साजिशें हो रही हैं और फॉरेन फंडेड और फॉरेन एडेड जो अलहदगी की तहरीकें चल रही हैं उनका खात्मा अज हद जरूरी है। पाकिस्तान की हुकूमत को चाहे वफाक में या सूबों में, इट्स नॉट आवर बिजनेस टू डू बिजनेस, उसको हमें खत्म कर देना चाहिए। प्राइवेट सेक्टर के हवाले करें शफाफ तरीके से। कौम के अरबों खरबों हर साल जाया होते हैं। दिस इज गोइंग टू कम टू एन एंड। इट हैज टू कम टू एन एंड। इट मस्ट कम टू एन एंड, अदर पाकिस्तान फ्यूचर विल बी ब्लीक। आई एम टेलिंग यू। 600 अरब रुपए जा चुके हैं KP में। वॉर अगेंस्ट टेरर उन्होंने अभी तक अपना सेफ सिटी या काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट वो नहीं बना सके पेशावर में। हमें मिलकर पाकिस्तान को बदलना है। इट्स नॉट अबाउट मी और यू, इट्स अबाउट अस। और इस्लामाबाद में एहतजाज की हिकमत अमली पर इख्तलाफात। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा और कोर कमेटी के रुकन साहिबजादा हामिद रजा मुस्ताफी हो गए। इस्तीफे पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर को भिजवा दिए गए। ज़राए के मुताबिक सलमान अकरम राजा और हामिद रजा ने सियासी कमेटी के फैसलों पर अमल दरामद न होने के बायस इस्तीफे दिए। साहिबजादा हामिद रजा का कौमी असम्बली की रुकनीत से भी मुस्ताफी होने का फैसला। बलोचिस्तान असम्बली ने PTI पर पाबंदी की करारदाद को मंजूर कर लिया है। करारदाद में कहा गया कि PTI ने मुल्क में इंतशार फैलाने की कोशिश की। 9 मई को मुल्क गिर फसादात बर्पा किए गए। अपोजिशन जमातों ने करारदाद के खिलाफ ऐवान से वॉकआउट किया। बलूचिस्तान असम्बली का बड़ा फैसला, PTI पर पाबंदी लगाने का मुतालबा कर दिया। बलूचिस्तान असम्बली का इजलास स्पीकर अब्दुल खालिक अजगज़ई की सदारत में मुनक्किद हुआ। मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखने वाले वजीर कानून व पार्लिमानी अमूर मीर सलीम खोसा ने मुश्तरका करारदाद पेश की। करारदाद में 9 मई और 24 नवंबर के वाक़यात समेत मुख्तलिफ पुरतशद्दुद मुजाहरों का हवाला देते हुए वफाकी हुकूमत से PTI पर पाबंदी लगाने का मुतालबा किया गया। मुल्क में इंतशार फैलाने, अफवाज पाकिस्तान और सिक्योरिटी फोर्सेस को अवाम के साथ बराह रास्त लड़ाने की कोशिशें करने पर वफाकी हुकूमत से पुरजोर मुतालबा करता है कि वो PTI पर फौरी तौर पर पाबंदी लगाने को यकीनी बनाए। अपोजिशन लीडर यूनुस अजीज ज़हरी, नेशनल पार्टी के सरबराह डॉक्टर मालिक बलोच, JUI के नवाब असलम रैसानी और जमात इस्लामी के सूबाई अमीर मौलाना हिदायतुर्रहमान ने करारदाद की मुखालफत करते हुए कहा कि किसी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने के लिए गैर आईनी करारदाद की हमायत नहीं की जा सकती। ये करारदाद पाकिस्तान के आइंदे नस्लों को भी मुतासिर कर रहा है।
بے شک آپ دوست آپ لوگ اپنی خواہش پورے کریں، لیکن آج اگر آپ پی ٹی آئی پہ پابندی لگ سکتا ہے تو کل پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ پہ بھی لگ سکتا ہے۔ اسپیکر نے اسمبلی سے رائے شماری کرانے کے بعد قرارداد کو کثرت رائے سے منظور کر لیا۔ قرارداد کی منظوری کے ساتھ ہی اسمبلی اجلاس غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عرفان رانا، GNN کوئٹہ۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ کے 100 انڈیکس نے 1 لاکھ پوائنٹس کا ہندسہ عبور کر کے نیا سنگ میل عبور کر لیا۔ کاروبار کا آغاز ہوتے ہی 1271 پوائنٹس کے اضافے نے PSX کو دنیا کی دوسری بہترین اسٹاک مارکیٹ بنا دیا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نئی بلندیوں کی جانب گامزن۔ 100 انڈیکس نے 1 لاکھ پوائنٹس کا ہندسہ عبور کر کے تاریخ رقم کر دی۔ دنیا کی دوسری بہترین اسٹاک مارکیٹ کا اعزاز بھی PSX کے نام ہو گیا۔ ماہرین نے بہتری کی وجوہات حکومتی اقدامات کو قرار دے دیا۔ آج کاروبار کے آغاز میں انڈیکس میں 1271 پوائنٹس کا اضافہ ہوا، جس کے بعد انڈیکس 1,540,000 کی بلند ترین سطح پر جا پہنچا۔ 17 مہینے میں انڈیکس نے 40,000 سے 1 لاکھ پوائنٹس کا سنگ میل عبور کیا۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں 813 پوائنٹس کے اضافے سے انڈیکس 1,82,000 پر بند ہوا۔ مارکیٹ کے سرمائے میں 1 ارب 38 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ سرمائے کا مجموعی حجم 125 ارب روپے سے بڑھ کر 127 ارب ہو گیا۔ کاروباری تیزی سے 64.15% حصص کی قیمتیں بڑھ گئی۔ دن بھر مجموعی طور پر 450 کمپنیز کے شیئرز میں کاروبار ہوا۔ 289 کمپنیز کے شیئرز میں اضافہ جبکہ 117 کے شیئرز میں کمی ہوئی۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ حکومت کے درست اقدامات سے معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے۔ روپیہ کرنسی مستحکم ہے۔ اکانومی میں مثبت بدلاؤ آیا ہے۔ ماہر معاشیات خاقان نجیب نے بتایا کہ حالیہ معاشی اصلاحات ثمر آور ثابت ہو رہی ہیں۔ ڈیفالٹ کا خطرہ ٹل گیا ہے۔ اگلے 2-3 سال اگر IMF کے ساتھ رہتے ہیں تو لگ رہا ہے کہ جو ہمارے 2 ٹوین ڈیفیسٹس ہیں، ایک مالیاتی خسارہ اور ایک بیرونی خسارہ، اس کو لگتا ہے کہ ایک سنبھالا مل جائے گا۔ 2 روز قبل سیاسی صورتحال کے پیش نظر 100 انڈیکس میں 3500 پوائنٹس کی کمی دیکھی گئی۔ 44ویں پاکستان آرمی رائفل ایسوسی ایشن سینٹرل میٹ کی اختتامی تقریب۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ مقابلوں میں 2000 سے زائد نشانہ بازوں نے حصہ لیا۔ آرمی چیف اور سربراہ پاک فضائیہ نے ٹرافیاں اور میڈلز تقسیم کیے۔ آرمی چیف نے کہا کہ نشانہ بازی کی مہارت ایک جوان کا طرح امتیاز ہے۔ نشانہ بازی میں مہارت حاصل کرنا بنیادی فوجی تربیت کے مقاصد میں ہے۔ تشدد مظاہروں کی اجازت نہیں ہوتی۔ وفاقی وزراء نے تحریک انصاف کی قیادت کو پرتشدد احتجاج کا ذمہ دار قرار دیا۔ حسن اقبال نے کہا کہ PTI کارکنان نے رینجرز اور پولیس اہلکاروں کو شہید کیا۔ بانی PTI سیاسی قیدی نہیں۔ عطاء اللہ طارڑ نے کہا PTI کے شرپسند اپنے ساتھ ہتھیار لائے۔ احتجاج کے دوران افغان شہری اسلام آباد میں کیا کر رہے تھے؟ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہوگی۔ ہائیبرڈ ماڈل قبول نہیں ہے۔ PCB کا 2 ٹوک موقف۔ ایونٹ کے لیے قابل قبول فارمولا بورڈ میٹنگ سے پہلے فراہم کرنے کا مطالبہ۔ ذرائع کے مطابق نیوٹرل وینیو پر بھارت سے میچ کھیلنے کا فارمولا بنا تو پاکستان کبھی بھارت جا کر نہیں کھیلے گا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کو ICC کے جواب کا انتظار ہے۔ ICC بورڈ میٹنگ کل شروع ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے تمام تحصیلوں میں سالٹ ویسٹ مینجمنٹ سورسز آؤٹ سورسنگ پلان کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر اعلیٰ 3 دسمبر کو صوبے بھر میں ڈور ٹو ڈور ویسٹ کلیکشن مہم کا باقاعدہ آغاز کریں گی۔ ستھرا پنجاب ایپ بھی لانچ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ کو بریفنگ میں بتایا گیا ہے کہ پنجاب کی 103 تحصیلوں میں ویسٹ مینجمنٹ سروسز کی آؤٹ سورسنگ مکمل ہو چکی ہے، جبکہ 32 تحصیلوں میں آؤٹ سورسنگ کا عمل جاری ہے۔ اس اقدام سے 1 لاکھ سے زائد افراد کو روزگار ملے گا۔ ویسٹ مینجمنٹ آؤٹ سورسنگ سے لاہور کے 15 لاکھ گھروں میں ڈور ٹو ڈور ویسٹ کلیکشن کی جائے گی۔ صفائی مشینری اور جدید آلات بھی فراہم کیے جائیں گے۔ بازاروں، مارکیٹس اور دیہی علاقوں میں صفائی کو یقینی بنایا جائے گا۔